बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 10 अक्टूबर और पाकिस्तान में जुमेरात की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर, सबसे पहली अपडेट खैबर पख्तूनख्वा में पश्तून जिरगे के बारे में आपके सामने रखेंगे। कल रात के वीलॉग में हमने इस पर तफसीली बात की। इस वक्त हम बहुत ही मुख्तसर आपको अपडेट करेंगे क्योंकि और बहुत सारी खबरें हैं जिनकी तरफ चलना है। तो पहली अपडेट तो यह है कि जो ज़ख्मी हुए इस पश्तून जिरगे में, उनकी अयादत के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर कौमी असम्बली शाहिद खटक वो तशरीफ़ लेकर गए। उन्होंने अपनी तरफ से खैर सगाली का पैगाम उन ज़ख्मियों के लिए और ज़ाहिर है जमात की तरफ से कि वो लोग वहाँ पर ज़ख्मी हुए, खैर सगाली का पैगाम दिया, उनकी अयादत की जो ज़ख्मी हस्पताल में है। और ज़ाहिर है हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी सूरत नहीं चाहती कि इस तरह की खून की होली पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में कहीं पर भी खेली जाए। इसके अलावा जो दूसरी अपडेट है वो जो बैरिस्टर सैफ उन्होंने जो बयान दिया उससे तकरीबन पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने आप को डिस्टेंस किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी का जो इजलास हुआ और उसका जो अलामिया जारी हुआ वो वाज़े तौर पर बहुत ज़्यादा अपने आप को डिस्टेंस कर रहा है बैरिस्टर सैफ के बयान से। आप सबको पता है कि बैरिस्टर सैफ साहब के बहुत दरीना ताल्लुकात हैं पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और उन्होंने पै दर पै 2-3 जो बयान दिए उससे वाज़े तौर पर लग रहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए प्रॉब्लम्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मसाइल खड़ा करना चाहते हैं। ये मेरा ज़ाती राय है, ना कि उनको हल करना चाहते हैं। पिछले दिनों उन्होंने एक बयान दे मारा जिसके ऊपर जियो टीवी ने और फिर उसके पीछे इरफान सदीकी ने, ऐसे लग रहा था कि वो उनसे बयान कहकर दिलवाया गया और पीछे से मुकम्मल ऑर्केस्ट्रेटेड एक अटैक लॉन्च किया गया, और जिसमें इरफान सदीकी साहब हों या जियो टीवी हो, उन्होंने भरपूर कैंपेन करने की कोशिश की। और वो बयान था बैरिस्टर सैफ का जिसमें उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डी चौक के ऊपर जलसा होगा उसमें हम हिंदुस्तानी वज़ीर ख़ारजा उनको बुलाएंगे और उनको कहेंगे कि पाकिस्तान में बुनियादी हकूक़ और जमहूरियत पर बात करें। जैसे ही उन्होंने ये बयान दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उससे डिस्टेंस किया। उस बयान से मुझ समेत सब ने कहा कि ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, इसमें हिंदुस्तान के वज़ीर ख़ारजा का क्या लेना देना, और हम उनको भले क्यों बुलाएंगे और हम उनको बुलाकर अपनी जलसे में या अपने यहाँ पाकिस्तान में तकरीर क्यों करवाएंगे। क्या इंसानी हकूक़ की अब खिलाफ वर्जियों की बात हमने हिंदुस्तान से जाके करवानी है? ये शऊर भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और आपसे कहीं ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुहिब वतन भी है, और ऐसा कोई काम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी नहीं करेगी जिससे पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में पाकिस्तान की आवाम को किसी किस्म की भी तकलीफ़ पहुँचे। उनका वो बयान और कल उन्होंने जो बयान पश्तून जिरगे के बारे में या पीटीएम के बारे में या ओवरऑल सिचुएशन के बारे में दिया, और उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कंट्रोवर्शियल करने, उसके लिए मसाइल खड़े करने की कोशिश की। उससे सलमान अकरम राजा साहब हों, मेरी ज़ात हो, शाहिद खटक हों या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम लोग हों, इवन मुराद सईद साहब, सब ने उनसे एक विजिबल डिस्टेंस करते हुए आपको ये तमाम लीडरान जो हैं वो नज़र आए। अब चलते हैं अगली चीज़ की तरफ। जो कल जिरगे की कुछ फुटेज आई उसमें ये देखा कि पहले तो आंसू गैस से वहाँ पर लोगों को भगा दिया गया, फिर लोगों ने जाके, ये अब रिपोर्टेडली है ग्राउंड से जो इत्तलात आ रही हैं कि वहाँ से लोगों ने मस्जिदों में जाकर ऐलान किए और फिर लोग इकट्ठे हुए और लोगों ने वापस पुलिस पर पथराव किया और फिर पुलिस को अपनी जगह छोड़कर पीछे हटना पड़ा। अब ये सारी की सारी जो सूरत हाल है, सिचुएशन है, ये बहुत मखदूश हो रही है। ज़ाहिर है पाकिस्तान के दुश्मन ये चाहेंगे कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह की खूनरेज़ी हो ताकि वतन अजीज़ जो है वो मज़ीद कमज़ोर हो। अब एक तरफ तो हम देखते हैं कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कमज़ोर करना था, और ये मैं बात कर रहा हूँ पिछले साल अगस्त की, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए को कमज़ोर करना था, उस वक्त इसी पीटीएम को इस्लामाबाद में ऑल द वे फैसिलिटेट किया गया और इस्लामाबाद के दिल में जाकर इन्होंने जलसा किया और भरपूर पाकिस्तान की मिलिट्री के ख़िलाफ़ तकारीर की सबके। और हम भी हैरान थे कि ना इन पर कोई एफआईआर हो रही, ना इन्हें कोई रोक रहा है, ना इन्हें कोई पूछ रहा है, और ये इस्लामाबाद के हार्ट में जाकर ये तकारीर कर रहे हैं। क्योंकि उस वक्त मकसद क्या था कि एक और खुद साख्ता एंटी इस्टेब्लिशमेंट पार्टी खड़ी करनी थी जो तहरीक इंसाफ को केपीके के अंदर ज़रा कम पॉपुलर कर दे ताकि आने वाले इलेक्शन में तहरीक इंसाफ ना जीत सके।
میں آپ کو بار بار بتا چکا ہوں کہ یہاں پر ملکی سیکیورٹی، مذہب، سب کچھ بیچا جاتا ہے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے، اور پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے یہ بار بار کرتی ہے جہاں ان کو ضرورت پڑتی ہے۔ وہ کراچی کے حالات دیکھ لیں، یا اب پختونخوا میں جو کچھ ہو رہا ہے، یا پاکستان میں پہلے بہت کچھ اس طرح کا ہو چکا۔ اس لیے میں نے کل تفصیلی ویلاگ کے اندر جو بات چیت کی، اب میں نے اگلی خبروں کی طرف بڑھنا ہے، اس میں آپ کو پوری تفصیل بتانے کی کوشش کی کہ یہ اصل میں ساری کی ساری جو سازش ہے یہ پی ٹی ایم بہانہ ہے، پی ٹی آئی نشانہ ہے۔ اس لیے آپ سب نے بہت ہوشیار رہنا ہے اور ہر چیز کے اوپر پرکھ کر آپ نے اپنا رسپانس دینا ہے۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ انتظار پنجوتا، پاکستان تحریک انصاف کے ایک بہترین ورکر، ہمارے ساتھی، عمران خان صاحب کے وکیل بھی ہیں کچھ کیسز میں، انہوں نے پٹیشن کر رکھی تھی عمران خان صاحب کی جو ملاقات بند کی گئی ہے 17-18 اکتوبر تک۔ اور مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ ہے کہ عمران خان نہ کسی سے مل سکیں اور نہ ہی پوائنٹ آف ویو آ سکے ان کا، کیونکہ عمران خان سے اگر ملاقات ہو جاتی تو شاید وہ دوبارہ ڈی چوک میں احتجاج کی کال دے دیں یا کوئی اور کال دے دیں۔ تو اس سے اوائڈ کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کو، پاکستان تحریک انصاف کے دوسرے لوگوں کو ان سے نہ ملنے دینے کے لیے ان کی ملاقات کو سیکیورٹی ریزنز کہہ کر بند کر دیا گیا ہے۔ اس کے خلاف انتظار پنجوتا صاحب نے ایک اپلیکیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں دی، بس اپلیکیشن تو نہ لگی، انتظار پنجوتا صاحب کو اغوا کر لیا گیا۔ اس ٹائم وہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے نرغے میں ہیں اور ان کے بارے میں ابھی تک کوئی پتہ نہیں کہ انہیں کون اٹھا کر لے کے گیا ہے۔ اب ذرا تھوڑا سا اور آگے چلتے ہیں، یہیں پر بات ختم نہیں ہوتی۔ آپ ذرا غور کیجئے کہ عمران خان صاحب کی جو دونوں بہنیں جو جیل میں ان کو ملتی تھیں باقاعدگی سے، اور خصوصاً ان میں علیمہ خانم صاحبہ، اور وہ باہر آ کے میڈیا کو اپڈیٹ کرتی تھیں کیونکہ وہ بلڈ ریلیشن ہے عمران خان کے ساتھ، ان کی سگی بہن ہے، ان کی باتوں پر پوری دنیا اعتبار بھی کرتی تھی اور یہ سمجھتی تھی کہ وہ جو بات کہہ رہی ہیں وہ بالکل درست کہہ رہی ہیں، اور جیسے عمران خان صاحب نے ان کو بتایا وہ ویسے ہی پبلک کو بتا رہی ہیں۔ اب یہ شیطانی ترامیم کی بات ہے یا کوئی اور اس کے پیچھے راز ہے؟ ان دنوں میں ان کو بھی جیل میں بند کیا ہوا ہے اور ان کے ریمانڈ پر ریمانڈ دیے جا رہے ہیں، اور اس کے اوپر الزام کون سا؟ علیمہ خانم صاحبہ کے اوپر کون سا بےہودہ الزام لگایا ہے کہ ان کے پاس وہ جو ہاتھ میں پکڑنے والا سپیکر ہوتا ہے نا، چھوٹا جلسے کے لیے چھوٹا سا سپیکر ہاتھ میں پکڑ کے آپ اس سے بات کر سکتے ہیں، وہ سپیکر ان کے پاس سے برآمد ہوا اور اس پر ان پر دہشت گردی کا مقدمہ دیا گیا۔ حالانکہ جب وہ گرفتار ہوئیں تو پوری دنیا دیکھ رہی تھی کہ وہ میڈیا پر انٹرویو دے رہی تھیں اور ان کے پاس کسی قسم کا کوئی سپیکر نہیں تھا، لیکن ان کو اب اندر رکھنے کا مقصد یہی ہے کہ کسی بھی صورت ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات نہ ہو سکے اور سچ جو کچھ بھی پچھلے چند دن میں ہوا اس کے بارے میں سچ باہر نہ آ سکے، یا کم از کم ترامیم تک بالکل شانتی رہے اور اسلام آباد کے اندر شنگھائی تنظیم کانفرنس بھی ہو جائے، ترامیم بھی ہو جائیں، اور اس بہانے سب کچھ ہم جو ہے وہ آگے گزار دیں۔ دوسری طرف بلاول زرداری کہہ رہے ہیں کہ 25 تاریخ سے پہلے ترامیم کروانی ہے، اس کے بعد نہیں کروانی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ آنے والے چیف جسٹس جو ہیں وہ شاید ان ترامیم کے خلاف فیصلہ دے کے ان کو روک دیں۔ قاضی فائز عیسیٰ سے کیونکہ سب کچھ، سوری میں ان کو چیف شیطان کہنا بھول گیا، ان کے ساتھ کیونکہ سب کچھ سیٹ ہوا ہے تو اس وجہ سے وہ یہ نہیں چاہتے کہ ان کے جانے کے بعد یہ ترامیم ہوں، بلکہ ان کے ہوتے ہوتے یہ ترامیم جو ہے وہ کر لی جائیں۔ قاضی صاحب کا کیا بننا ہے میں تھوڑا آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ سیاسی انتقام اپنی اگلے لیولز پر جا رہا ہے۔ تحریک انصاف کے ایک ایم این اے رحیم یار خان سے چودھری جاوید اقبال وڑائچ بہت ہی، میں یہ کہوں گا کہ وفادار ساتھی عمران خان کے ثابت ہوئے۔ جب عدم اعتماد کی تحریک ڈالی گئی اور ووٹنگ ہونی تھی، جب آپ یاد کیجئے کہ پہلے عمران خان صاحب نے خود فیصلہ کیا تھا اعتماد کا ووٹ لینے کا، عدم اعتماد کی تحریک سے پہلے، یہ میں بات کر رہا ہوں جب گیلانی صاحب کا الیکشن جو ہے اس میں ووٹ خریدے اور بیچے گئے تھے، اس وقت عمران خان صاحب نے خود اناؤنس کر دیا تھا کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں گے۔ اعتماد کا ووٹ جب انہوں نے اناؤنس کیا تھا تو عین اس دن جس دن اعتماد کا ووٹ رکھا گیا تھا، چودھری جاوید اقبال وڑائچ صاحب کے بیٹے کا ولیمہ تھا۔ اس کے باوجود وہ تشریف لائے، اسمبلی میں موجود رہے، اپنے ان فنکشنز کو مس کیا، عمران خان کو اعتماد کا ووٹ دیا اور اس کے بعد اپنے گھر لوٹے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے اسی دن عمران خان صاحب نے مجھے تاکید کی کہ میں آل دا وے رحیم یار خان جاؤں اور ان کے بیٹے کے ولیمے میں شرکت کروں۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے میں نے ان کے حکم کے مطابق آل دا وے رحیم یار خان گیا
اور ان کے بیٹے کے ولیمے میں شرکت کی. آج بھی جاوید اقبال وڑائچ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں, لیکن جو آپ کو ہم فوٹیج دکھا رہے ہیں وہ ان کا جو گھر ہے, ان کا جو ڈیرا ہے, اس کو مسمار کیا جا رہا ہے. اور قصور ان کا یہ ہے کہ وہ اس موجودہ رجیم کی بلیک میلنگ کے اوپر ان کی طرف ووٹ نہیں دے رہے ترامیم میں. صرف چودھری جاوید اقبال وڑائچ ہی نہیں, بلکہ جو عادل بازئی ہیں, جو ایم این اے ہیں کوئٹہ سے, جن کو زبردستی نون لیگ میں ڈالا گیا, اور وہ کہتے ہیں میں تحریک انصاف کا, لیکن نون لیگ میں ڈال کے اب ان کے خلاف ریفرنس بھیجا ہوا ہے کہ انہیں ڈی سیٹ کر دیا جائے. ان کا بھی ایک پلازا پچھلے دنوں کوئٹہ میں اسی طرح گرانے کی جو ہے وہ ویڈیو فوٹیج سامنے آئی. تو یہ وہ تمام فنکاریاں کی جا رہی ہیں تاکہ لوگوں کو ڈرا کے کسی طریقے سے بھی ان کی ہمدردیاں سمیٹی جائیں اور ترامیم کروائی جائیں. اور وہ جو ٹچ بٹنا دی جوڑی ہے, مین نواز شریف اور زرداری صاحب کل ایک دوسرے کا ہاتھ بہت ہی دبا کر پکڑے ایک دوسرے کو لے کے جا رہے تھے. اب یہ پتہ نہیں کہ ان میں سے کسی ایک نے راستہ بھولنا تھا یا بھاگ جانا تھا, اس لیے ایک دوسرے کا ہاتھ زور سے پکڑا ہوا تھا. دوسری طرف وہ جمہوری ہونے کا نعرہ لگا رہے ہیں, اور ایک طرف ممبران قومی اسمبلی کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. آگے چلتے ہیں, بڑی ایک انٹرسٹنگ خبر آپ کو سناتے ہیں. ایک یوٹیوبر ہیں پاکستان میں, ڈکی بھائی. ڈکی بھائی بہت پاپولر ہیں عام عوام میں, عام دیکھنے والے لوگوں میں. ان کے ویلاگز ڈفرینٹ ہوتے ہیں. وہ ریئلٹی لائف کے اوپر, ریئل لائف کے اوپر وہ تھوڑے ویلاگز کرتے ہیں. آپ یہ سوچ لیجئے کہ گھر میں ان کے جو عام دن کے اندر جو کچھ بھی وہ کر رہے ہیں, یا اپنی باہر جا کر گاڑی کے بارے میں, اپنے کام کے بارے میں, محلے کے بارے میں, اپنے ٹریول کے بارے میں, تو وہ ایک ریالٹی شو کی طرح کا وہ ایک ویلاگ کرتے ہیں, اور بہت سارے لوگ ان کو دیکھتے ہیں. پچھلے دنوں انہوں نے اور ان کی بیگم بھی ساتھ ان کے ہوتی ہیں اس ویلاگ میں یا اس انٹریکشن میں. انہوں نے اور ان کی بیگم نے ایک ویلاگ کے اندر ایک سکیچ کر دیا جس میں ڈکی صاحب نے ایک جراب پہنی ہوئی تھی, ایک موزہ پہنا ہوا تھا, موزہ پھٹا ہوا تھا جس میں سے ان کے پاؤں کا جو انگوٹھا تھا وہ باہر نکلا ہوا تھا. تو ان کی بیوی نے پوچھا کہ یہ آپ نے کیوں پہنا؟ اس نے کہا ایسے ہی پہن لیا. اس نے کہا نہیں, آپ کا انگوٹھا بھی کہہ رہا ہوگا, کیونکہ انگوٹھا باہر نکلا ہوا تھا, تو انہوں نے کہا آپ کا انگوٹھا بھی کہہ رہا ہوگا, مجھے کیوں نکالا؟ اب یہ بات باجی مریم کے جو پرستار ہیں ان کو بری لگی, اور انہوں نے لاہور بحریہ ٹاؤن سے ڈکی بھائی کو اٹھا لیا. اب یہ نہیں مجھے پتا کہ ان کی بیگم کو بھی ساتھ گرفتار کیا ہے یا ان کو اکیلے گرفتار کیا ہے, لیکن صرف اتنا مذاق کرنے پر ڈکی بھائی جو ہیں وہ اس ٹائم پولیس کے اندر ڈکے ہوئے. لیکن کوئی بات نہیں ڈکی جی, چند دن ہیں آپ نکل آئیں گے. اور وکلا سے ہم نے رابطہ کیا ہے لاہور میں, گزارش کی ہے اگر آپ کے اپنے وکیل ضرور ہوں گے, مجھے امید ہے نہ ہوئے تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کو وہاں پر بھرپور ریپریزنٹیشن جو ہے وہ وکلا کی طرف سے دی جائے. اب آگے چلتے ہیں, اس سے اگلی خبر آپ کو دیتے ہیں. آغا سرور, جی ہاں, ایک مایہ ناز رپورٹر. میں نے ان کی رپورٹنگ 2-3 دفعہ کی, لیکن جس طرح کا, کیونکہ ہر پروفیشن کے لیے آپ کو ایک سرٹن لیول کا پیشن چاہیے ہوتا ہے اور سرٹن کریکٹرسٹک چاہیے ہوتے ہیں. ایک اچھا رپورٹر بننے کے لیے آپ کو دلیر ہونا آپ کا بہت ضروری ہے, اور آپ کا اپنی رپورٹنگ کے اندر پیشن اور آپ کا فوکس ہونا جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. یہ میں تینوں چیزیں میں نے اس نوجوان میں دیکھی. آغا سرور نے راولپنڈی میں سب سے پہلے لوگوں کو رپورٹنگ کر کے حیران کر دیا. جب چلتی ہوئی ٹیئر گیس اور ہر جگہ پر فرنٹ لائن پر انہوں نے رپورٹنگ کی بغیر کسی گیئر کے, کوئی ان کے پاس پروٹیکٹیو شیلڈ, کوئی گیئر نہیں تھا, اس کے بغیر انہوں نے فرنٹ لائن پر جا کر بہترین رپورٹنگ کی اور لمحہ بلمحہ عوام تک پہنچایا. وہ رپورٹنگ اتنی شاندار تھی کہ جب وہ لائیو ٹرانسمیشن ہو رہی تھی تو اس سے ظاہر ہے لوگوں کو گراؤنڈ ریالٹیز پتہ چل رہی تھی, گراؤنڈ پر لوگ کس طریقے سے جفا کشی کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں, اور اس سے لوگ انکریج ہو رہے تھے اور لوگ آ رہے تھے. اب ان کے گھر پر رات گئے, شاید 2 بجے 3 بجے علل صبح کسی وقت چھاپا مارا گیا, رینجرز پولیس کی گاڑیاں گئیں اور ان کو رپورٹڈلی وہاں سے اٹھا لیا گیا. ان کی ایک ویڈیو بھی آئی ہے جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ اس ٹائم گھر کے باہر پولیس ہے اور ان کے گھر والوں کو مارا پیٹا گیا اور ان کو گرفتار کرنے آئے ہیں. اب ذرا آپ غور کیجئے, ایک متوسط گھرانے کا یہ بچہ جو کمائی کرنے کے لیے, ظاہر ہے اپنے ذریعہ معاش کے لیے اس نے یہ شعبہ چنا اور رپورٹنگ کر رہا ہے. وہ کرپشن نہیں کر رہا, وہ اپنی گاڑی کے, اپنی مرسیڈیز کے ٹائروں کو 2.25 کروڑ روپے دے کر بدلوا نہیں رہا باجی مریم کی طرح. اس کے کوئی جنیوا کے اندر اس کے کوئی پروسیجر نہیں ہو رہے میڈیکل, اس کی کوئی اور بیچارے کی ایسی نہ آمدن ہے نہ شوق ہے. وہ صرف گراؤنڈ کے اوپر اپنا پسینہ اور خون بہا کر اپنے گھر کے لیے روٹی کما رہا ہے. آپ فستائیت کی حالت دیکھیں کہ اب اس کو اس کے گھر سے اٹھا لیا گیا ہے. آگے چلتے ہیں جی.
जो एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था, अब नया शोशा छोड़ा गया है, लिस्टों में कहीं नाम नहीं था, अचानक से उसमें अफगानी डाल दिए गए हैं। और ये मैसेज कल एक चौधरी साहब के नुमाइंदे ने, जो 2 बत्तियां लगाकर हमेशा ये मैसेज भेजते हैं ऊपर अलर्ट की 2 बत्तियां लगाकर वो मैसेज, ये उनका तुर्रा इम्तियाज है। जब भी मैसेज भेजते हैं वो टीवी चैनल्स को, ये 2 बत्तियां जब आएँ तो समझ लीजिए कि चौधरी साहब के खास बंदे ने सारे टेलीविजन को ये प्रोपेगेंडा भेजा है और उन्हें कहा है कि अब आप ये प्रोपेगेंडा सेल करें। तो चौधरी साहब का ये जो मैसेज है ये चलवाया गया और दिखाया गया कि वो जो अफगान पकड़े हुए हैं, अब वो हो सकता है किसी और चीज़ में पकड़े हों, टेररिज्म में पकड़े हों, किसी और में, और उनसे सौदा किया हो कि आप ये बयान दे दें कि तहरीक इंसाफ के आप इस प्रोटेस्ट में आए थे, आपको फलाने ये करने को कहा था, ये करने को, तो इसमें तो 2-3 साल की सज़ा होगी, जो टेररिज्म में तो आपको उम्र कैद होनी थी या शायद सज़ाए मौत होनी थी, उससे आप बच जाएंगे। तो वो हंसी खुशी तैयार हो जाएंगे अगर कोई अफगान हुए भी, और वो बयान दे देंगे आपकी मर्जी का जो आपको चाहिए होगा। क्योंकि यहाँ पर मैंने बार बार बताया कि मुल्क की सलामती भी बेची जाती है, यहाँ पर हर चीज़, मज़हब बेचा जाता है, हर चीज़ बेची जाती है। जो आपका सियासी मकसद हो उसको पूरा करने के लिए कुछ भी बेच दिया जाता है। तो बहरहाल उनके बयानात अब सामने रखे गए हैं, ये जानते बूझते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं वो केपी से तो पहुंच ही नहीं सके, जो आपने गिरफ्तार किए थे। ये तमाम लोग तो आपने रावलपिंडी और इस्लामाबाद के गिरफ्तार किए थे, और जो आपकी लिस्टें आई उनमें भी एक भी रावलपिंडी और इस्लामाबाद से बाहर लोग नहीं थे। लेकिन बहरहाल ये भी एक तमाशा किया गया। अगली खबर आपके सामने रखते हैं, और वो है कि लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर नवाज सती साहब ने बिलाखिर जो सुप्रीम कमांडर हैं पाकिस्तानी अफवाज के, आसिफ अली जरदारी साहब और सदर ममलकत हैं, उनसे चेयरमैन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का हल्फ ले लिया। वाह जी वाह, माशाल्लाह। आप जहन में रखिए कि ये अभी हाजिर सर्विस थे, सर्विंग लेफ्टिनेंट जनरल थे जब इनकी अपॉइंटमेंट हो गई थी। अब मेरा ख्याल शायद ये रिटायर्ड हो गए, या मुझे नहीं पता, अभी भी सर्विंग है। बहरहाल उन्होंने हल्फ ले लिया और अब पब्लिक सर्विस कमीशन के अंदर ये खूब तरक्की पाएंगे। पाकिस्तान तरक्की पाएगा कि नहीं ये हमें नहीं पता, लेकिन ये नौकरी से रिटायर होने से पहले ही अगले रोज़गार का इनका इलाज जो है, या इनके अगले रोज़गार का एहतमाम कर दिया गया है। बांग्लादेश में करेंसी के नोटों से शेख मुजीब की तस्वीर हटाने का फैसला कर लिया गया है। आप ये गौर कीजिए कि शेख मुजीब की वही पोजीशन थी जो हमारे यहाँ कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की है। उन्हें बानिए पाकिस्तान जैसे हम कहते हैं, उन्हें वहाँ पर बाबा कौम या कौम के वालिद का दर्जा था। और इन हालात में आज उनकी बेटी के नाअकबत अंदेश हरकत जो थी, उनकी वजह से आज उनके वालिद के मुजस्मे भी वहाँ पर तोड़ दिए गए और नोटों से अब तस्वीरें भी हटाई जा रही हैं। अगर किसी में ज़रा सा फ़हम भी हो, फ़हीम की बात नहीं कर रहा, फ़हम की बात कर रहा हूँ, अगर किसी में ज़रा सा फ़हम भी हो तो सोचिए कि अगर शेख मुजीबुर रहमान की यह हालत हो सकती है जो कौम के दिलों में बसता था, तो फिर और भी बहुत सारे लोगों की ऐसी हालत हो सकती है, और बहुत सारी ऐसी पोजीशंस जो हैं वो डैमेज हो सकती हैं अगर वक्त पर बेहतर फ़ैसले ना लिए गए। अगली आपको जो खबर देंगे वो काजी फायज ईसा साहब की है। रिटायरमेंट का उन्हें इस टाइम सदमा है। अजीब बहके बहके रिमार्क्स दे रहे हैं, अजीब बहकी बहकी बातें कर रहे हैं, क्योंकि कल एक ट्रक खड़ा था सुप्रीम कोर्ट के सामने और उसके ऊपर सहाफ़ी तबसरा कर रहे थे, और तबसरे पर लिखा गया था कि ट्रकों वाले तुर जाएंगे। तो अब ये ट्रक शायद काजी फायज ईसा साहब के लिए लगा हुआ था, सामान के लिए, या शायद किसी और काम के लिए। लेकिन एक बात तय है कि केटरिंग कंपनी जिसने काजी फायज ईसा साहब की रिटायरमेंट के खाने का इंतज़ाम करना है, उनको सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बयाना दे दिया गया है, ऑर्डर दे दिया गया है, जिसका मतलब यह है कि जालमों काजी जा रहा है। मैं तो खैर आपके सामने ये चीज़ 5 महीने से रख रहा हूँ, लेकिन चलें आखिरकार हम इस पोजीशन पर पहुँच गए कि ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं अब आपको होती हुई नज़र आ रही हैं। अगली खबर, मुस्तफ़ैन काज़मी जिन पर तशद्दुद हुआ था, ज़मानत उनकी मंजूर हो गई, के बाद ज़मानत मंजूर है और उनको कल जुडिशल किया गया था। आज अदालत ने आखिरकार उनकी ज़मानत मंजूर की गई। आपको पता है सीनियर वकील थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, काजी साहब को अदालत में खड़े होकर फ्रॉड कहा था, उसके बाद इनको उठा लिया गया था और इन पर तशद्दुद किया गया था। ख़बरें और भी हैं, हमारा दिल था कि जाकिर नाइक साहब ने जो नए फरमूदात रखे हैं वो भी आपके सामने रखें, लेकिन वक्त ख़त्म हो गया है। आज के पंजाबी व्लॉग में खासी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ हैं, वहाँ पर आपसे बात करेंगे। यहाँ से मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।